बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश व खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, बनी गाला की कॉन्फ्रेंस तो एक मुअम्मा बनी हुई थी, उसके साथ साथ डॉन ने एक खबर रिपोर्ट की है कि पैमरा ने ARY न्यूज के ऊपर नजला गिरा दिया है। मामलात किस रुख पर जा रहे हैं, नजला क्यों गिराया गया है, उनको तहरीरी जवाब जमा करने के लिए और बजाते खुद पेश होने के लिए कहा गया है। फवाद चौधरी ने बाकायदा तौर पर ARY की एक न्यूज शेयर की जिसमें बताया गया कि जो मीडिया ट्रायल PTI के खिलाफ किया जा रहा है उसकी एक कड़ी ARY न्यूज से मिलती है, क्योंकि ARY न्यूज को एक खबर असद मजीद, आखिर ये कौन असद मजीद है जिसने असला भेजा, उस मरासले के बाद तहरीक अदम एतमाद और फिर न जाने क्या क्या सामने आया और एक इलेक्टेड हुकूमत को उतार दिया गया सीट से। मामलात इतने खराब हो चुके हैं कि इस वक्त कहानी का रुख किसी और जानिब जा चुका है। इलेक्शंस की फिजा साजगार होती नजर आ रही है। पहले मना किया जा रहा था कि फ्रेश इलेक्शंस नहीं किए जाएंगे, और अभी जो हुकूमत बनी है वो हुकूमत चोरों की हुकूमत है, इम्पोर्टेड हुकूमत है, और इसके खिलाफ ट्विटर के ऊपर ट्रेंड बन रहे थे। नाज़रीन कराम के लिए सबसे बड़ी खबर यह है कि इस वक्त इस हुकूमत का बेसिक मकसद क्या है, क्योंकि बेसिक मकसद इनके बनाने का यह था कि अवामी रिलीफ दिया जाएगा, सेलेक्टेड को उतारा जाएगा और अवाम को हकीकी जमहूरी कुव्वत से नवाजा जाएगा या उन पैरामीटर्स को देखा जाएगा। मगर बैरूनी कुव्वतों की साजिश की वजह से साबका हुकूमत को जो उतारा गया और इस वक्त की जो हुकूमत को लाया गया, जो कहा यह जा रहा है कि इस मरासले का मतन जो है वो ये है। NSC की मीटिंग हुई, असद मजीद के पॉइंट्स को सुना गया, देखा गया, उनके अपने तज्जिए को देखा गया, जिसके बाद ARY न्यूज ने कल एक न्यूज ब्रेक की जिसे पैमरा ने कहा यह फेक न्यूज के जिम्मे में आता है। सन 2002 के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत कार्रवाई अमल में लाई गई और सलमान इकबाल को बाकायदा तौर पर 29 अप्रैल को खुद बजाते खुद पेश होने का कहा गया। हेडक्वार्टर्स में समाअत मुकर्रर की गई है, और अगर ये समाअत में सलमान इकबाल नहीं जाते तो उस शो कॉज नोटिस का मतन ये है कि यकतरफा कार्रवाई करके लाइसेंस याफ्ता चैनल के खिलाफ यकतरफा कार्रवाई की जाएगी, और हो सकता है कि बंदिश का भी सामना करना पड़े, क्योंकि माजी की हुकूमतों ने मुतादिद चैनल्स के ऊपर कदगन लगाई है और इस बार यह भी कहा जा रहा है कि इनके ऊपर भी कुछ इस तरीके का इकदाम किया जा सकता है। मगर आने वाला वक्त बताएगा। कयास आराइयों पर मबनी चीजें होती हैं, मगर कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स ये कहते नजर आते हैं कि इस तरफ कार्रवाई जाती नजर आ रही है। आखिर क्यों, इसकी तफसीलात अपने इस वीलॉग में देखेंगे। बनी गाला से जुड़ी जो खबरें थी, जो मुअम्मा बनती जा रही हैं, इमरान खान ने जो है वो ओपन कैमरा ब्रीफिंग के हवाले से बात की है। सुप्रीम कोर्ट को भी आड़े हाथों लिया है, इदारों को आड़े हाथों लिया है। क्यों लिया है, अवाम को तैयार रहने को कहा है। तमाम चीजों की डिटेल में हम आपके साथ शेयरिंग करेंगे। नाज़रीन से इल्तमास है, जो नए आने वाले नाज़रीन है, अगर उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लें, इससे कबल के हम पर भी कोई कदगन लग जाए और हमें भी जो है वो फेसबुक और यूट्यूब से बैन कर दिया जाए, या फिर कोई और मामला भी पेश आ सकता है। खैर, आपको बताते चलें कि एक न्यूज जो कि आपके लिए बड़ी एक इंपॉर्टेंट है। इमरान खान का धमकी आमेज खत पर सुप्रीम कोर्ट से खुली समाअत का मुतालबा। ये मुतालबा जब सामने आया तो बनी गाला में एक हलचल मची, और आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बाज़ाब्ता पहली बार ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी 4 बड़ी जगहों पे जो जलसे किए गए हैं किसी भी कुव्वत की तरफ से। ये पहला ऐसा मौका है कि इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, पेशावर, इन 4 बड़ी जगहों पे बेतहाशा रश वाले जलसे करने के बाद कौम को ये बात समझ आ गई है कि किसकी तरफ जाना है, और हालिया हुकूमत के नुमाइंदगान को भी ये बात समझ में आ गई है कि अगर फ्रेश इलेक्शंस आइंदा के 6 माह में हो जाते हैं तो उनकी तकदीर का फैसला क्या होगा। हमने बारहा कहा कि जरदारी साहब जो मफामत के बेताज बादशाह हैं, उन्होंने मुस्लिम लीग नून को फंसा दिया है। आखिर क्यों फंसाया है, आपको बताता चलूं कि इस वक्त मुल्क के मामलात को जो साबका हुकूमत है बड़ी एहसन उसलूबी से लेके चल रही थी। मामलात रिलीफ नहीं मिल रहा था, बहुत कम हद तक रिलीफ मिल रहा था, और उस रिलीफ के लिए उन्होंने बहुत सारे इकदाम किए थे, जिसके बाद ये काम हो रहा था, जिसमें टैक्स का नेटवर्क बढ़ाना था, जो कि माजी की साबका हुकूमतों ने कभी भी ऐसा नहीं किया, जो आम लोगों के लिए बात समझने के लिए। मगर अब जब नई हुकूमत आई तो नई आवाम की तवक्कात भी ज्यादा होती हैं। अब लोगों की तरफ से ये था कि जब हुकूमत आई है तो रिलीफ की चीजें भी देगी। अब पहला रिलीफ तो उन्होंने दिया अपनी तकरीर में, मगर उसके बाद यू टर्न ले लिया गया। दूसरे रिलीफ की बात आई, वो थी पेट्रोल की, जिसके बारे में हमने आपको से कुछ देर कबल के वीलॉग में भी बताया कि पेट्रोल कम करना तो मुसीबत है, बढ़ाने के लिए और सन
پوری جو پاکستان کی تاریخ ہے 70 سالہ تاریخ میں سب سے زیادہ جو اب پرائسنگ کی جو بات آ رہی ہے وہ بڑھنے کا ہے، کیونکہ تقریباً 70 روپے بڑھنے کے لیے تیار ہیں. اب یہ حکومت کے اوپر ہے، حکومت کا دار و مدار ہے کہ وہ کتنا عوام کے لیے بڑھاتی ہے اور کتنا کم رکھتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ 230 روپے تک کی کہانی جا رہی ہے، 222 روپے 227 روپے کی آوازیں آ رہی ہیں. مگر اگر اس طریقے سے ہوتا ہے تو ملک میں افراتفری اور انفلیشن اتنا شدید ہو جائے گا کہ لوگوں کو کھانے کا قال پڑ جائے گا، اور یہاں پر ایک انتشار یمن جیسی کیفیت سے بھی دوچار ہو سکتے ہیں. مراسلے کی جو حقیقت تھی وہ اے آر وائی کے اوپر قدغن لگ کے سامنے آئی کہ مراسلے کے حوالے سے اے آر وائی نے کل رپورٹ کیا. انہوں نے غیر حتمی طور پر یہ بات کی کہ جو اسد مجید ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پر حکومتی دباؤ آنے کے بعد بھی وہ اپنے موقف سے نہیں ہٹے، اور جو مراسلے کے اصل جو متن تھا، جو کیبل جس سے جو پیغام بھیجا گیا تھا وہ بڑا اہم تھا، اور اس پیغام میں باقاعدہ طور پر عمران خان کا نام بھی تھا، عمران خان کو ہٹانے کا بھی کام تھا، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی معافی کا بھی نام تھا. اب یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ یہ بات ثابت کرتی ہیں کہ ایک طرف مراسلے میں بیرونی سازش تھی تو دوسری طرف پاکستان کو محکوم بنانے کی ناکام کوششیں کی جا رہی ہیں. ابھی بھی اس وقت بھی این ایس سی کی میٹنگ کے پوائنٹس جو ہیں وہ آپ سب کے لیے ہیں، اور بہت جلد عمران خان نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ کو سوموٹو ایکشن لے کے اس کی اوپن کیمرہ بریفنگ کے اوپر جانا چاہیے تاکہ عوام کو بھی پتہ چلے کہ اس خط میں لکھا کیا تھا. الفاظ کے چناؤ سے بہت سے معاملات بگڑ جاتے ہیں اور بہت سے معاملات حل ہو جاتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی پاکستان عمران خان چھوڑیں، عمران خان کے علاوہ پاکستان ہے، پاکستان کو کس طریقے سے اور کس نظر سے دیکھا جا رہا ہے، پاکستان کی سالمیت کے اوپر کوئی خطرہ منڈلا رہا ہے تو وہ کون سا خطرہ ہے اور کیوں منڈلا رہا ہے، کس کی جو چپکلشیں تھیں یا جس کے کہہ لیں گے کس کا جو میر جعفر اور میر صادق کا رول تھا جس کی وجہ سے یہ کام ہوا ہے. کیونکہ پاکستان نیوکلیر پاور ہونے کے باوجود اگر کسی سے ڈکٹیشن لے رہا ہے تو یہ بڑا ہی ایک المیہ ہے اور ایک بڑا خطرناک اسٹانس ہے کہ یہ کہانی کس رخ پہ جائے گی. اب دیکھنا یہ کہ اس وقت جو عمران خان نے بیان دیا ہے اس کے بعد شہباز شریف نے ایک بیان دیا کہ جس میں انہوں نے کہا بیرونی سازش کا کوئی اثر نہیں ہے، اور پھر اس کے بعد امریکہ کی طرف سے پریس سیکرٹری نے کہا کہ ہم خیر مقدم کرتے ہیں. یہ خیر مقدم تو ہم نے ایران کے معاملے پہ بھی دیکھا جب انہیں ڈیل میں رکھا گیا اور پھر ڈیل سے نکالا گیا اور پھر اس کے بعد جو اقدامات ہوئے. پھر اسی طریقے سے ہم نے غزہ میں دیکھا پچھلے 2 ہفتوں کے درمیان تقریباً 200 افراد کو زخمی کر دیا گیا. اور کیوں کیا گیا؟ امریکہ نے بیچ میں مصالحت کرائی تھی مگر اس مصالحت کا کوئی کام نہیں ہوا. اسرائیل جو ہے وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آیا اور پھر ایک بار مسجد اقصی کو مقتل بنانے کی تیاریاں کرتا رہا اور کر رہا ہے. تو اب ہمیں یہ کیا بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ سیریا میں آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے یو ایس نے انویٹ کیا، داعش کا نام لگایا گیا. افغانستان میں کس طریقے سے کیا. تو کیا یہ مراسلہ پہلا مرحلہ ہے؟ اس کے بعد سیریا کی طرح پاکستان کو بھی بنائے جانے کا کام ہے. اگر ابھی بھی حکمراں پاکستان کا نہ سوچیں، چاہے وہ عمران خان ہو، شہباز شریف صاحب ہو، نواز شریف صاحب ہو، زرداری صاحب ہو، تو پھر کس چیز کے اوپر ہم کھڑے ہیں؟ کہاں کی سیاست کریں گے؟ پہلے پاکستان اور اس کے بعد ہم. افواج کا ساتھ دیں، افواج کو جو ہے وہ لتاڑنا بند کریں. ٹویٹر کے اوپر ایک محض ٹرینڈ بنا ہوا ہے. افواج میں کی بات آپ کو کچھ حقائق کے اوپر مبنی بتاؤں کہ اس وقت جو تعمیری تنقید ہے وہ افواج سہ سکتی ہے، اور اگر منفی تنقید ہوگی تو اس سے آپ کی اپنی افواج کا مورال ڈاؤن ہوگا. کسی کو کہنا یہ بالکل زیب نہیں دیتا کہ اس نے اس کے لیے کام کر دیا. پاکستان کی سالمیت کے لیے فوج ہمیشہ سے ہمہ وقت تیار رہتی ہے، اور اسی تیاری کی وجہ سے بہت سے معاملات ہمارے حل ہوتے ہیں اور ہمارے دشمن اسی وجہ سے پیچھے رہتے ہیں. عمران خان نے بھی اس حوالے سے بات چیت کی کہ پاکستان اور پاکستان کی افواج، ہم اسے برا نہیں کہتے. کچھ لوگ ہیں جو اس کے لیے برائی سمجھ رہے ہوتے ہیں، کچھ برائی بن رہے ہوتے ہیں. عدالتیں میں بیٹھے کچھ شخص ایسے کام کر جاتے ہیں جس سے عوامی تاثر یہ ملتا ہے کہ وہ ایک یک طرفہ کارروائی ہے. ہمیں اس تاثر کو بدلنا ہے اور ہمیں یکساں قانونی نظام لے کر آنا ہے تاکہ عوام کے اوپر بھروسہ رہے ان اداروں کے اوپر خاص طور پر. امید کرتا ہوں یہ تمام باتیں آپ کی سمجھ میں آئی ہوں گی، معاملات آپ کی نہج پہ ہوں گے، آپ کو سمجھ میں آ رہے ہوں گے. کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. شکریہ.